1300 किलोमीटर तवील कराकरम हाईवे कुरा ज़मीन पर मौजूद हैरान कुन पहाड़ी चट्टानों के दरमियान से गुजरती है। ये किसी ख्वाब जैसा रास्ता है जिसके बारे में कम ही लोग जानते हैं। इस पहाड़ी रास्ते पर सफ़र करते हुए तेज़ हुआ गाड़ी की खिड़की से अंदर आ रही थी। मौसम गर्मा के बावजूद 7000 मीटर बुलंद चोटियों पर बर्फ चमक रही थी और ग्लेशियर के पिघलते पानी आबशार की शक्ल में हुर्रह वादी से गुजरते हुए दरिया में गिर रहे थे। इस वादी को बरतानवी नावल निगार जेम्स हिल्टन ने शंग्रीला का नाम दिया था। किसी ज़माने में कराकरम हाईवे शाहरा रेशम का हिस्सा हुआ करती थी जिसकी बुनियाद यहाँ के मकामी बाशिंदों ने सदियों पहले रखी थी। ताहम 1978 में 24,000 पाकिस्तानी और चीनी मजदूरों की 20 साला मेहनत के बाद इस सड़क पर बाकायदा तौर पर गाड़ियों की आमदोरफ्त मुमकिन हुई, जिसके बाइस इस दूर दराज इलाके के लिए तिजारत, सियाहत और सफरी आसानी के दरवाजे खिल गए। 1300 किलोमीटर तवील सड़क पाकिस्तान के वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के करीब हसन अब्दाल के छोटे से शहर से शुरू होती है और 4700 मीटर की बुलंदी पर खंजराब के मकाम पर दुनिया की सबसे बुलंद पक्की सड़क से होती हुई चीन में शिनकियांग तक जाती है। ताहम मेरे लिए इस सड़क का सबसे दिलचस्प हिस्सा वो 194 किलोमीटर थे जो वादी हुंजा में मौजूद है। ये इलाका कराकरम के पहाड़ों में घिरा हुआ है, जिनकी वजह से ही इस सड़क का नाम कराकरम हाईवे रखा गया। ये इलाका गैर यकीनी हद तक खूबसूरत है, जहां सफ़र के दौरान आपको शफाफ ग्लेशियर, झीलें और बर्फ से अटी चोटियां हर तरफ नजर आती हैं। ये सफ़र तो खूबसूरत है ही, लेकिन इस जगह पर हाईवे को ख़ास बनाने वाली एक और अहम बात हुंजा के लोग और इस वादी की रवायात है। गिलगित बाल्तिस्तान में शिनकियांग और वाखान कॉरिडोर के दरमियान मौजूद हुंजा 20वीं सदी तक बाकी दुनिया से कटा हुआ था। यहाँ की मकामी आबादी बरूशों और वाकी लोगों पर मुश्तमिल है और यहाँ की अपनी ज़बान, मौसीकी और सकाफ़त है जो पाकिस्तान और दुनिया भर में कहीं और नहीं मिलेंगे। कराकरम हाईवे ने दुनिया के लिए इस वादी तक का सफ़र आसान तो कर दिया है, लेकिन माहौलियाती एतबार से एक मनफी असर भी मुरतब हुआ और मकामी लोगों की अक्सरियत को अपनी रिवायती ज़िंदगी तर्क करना पड़ी। अब यहाँ तवील अरसे तक जीनानी जैसे जश्न मनाने वाले लोग कम रह गए हैं, जो बहार की आमद का जश्न है। ताहम अब कुछ मकामी लोग हुंजा की मखसूस रवायात को ज़िंदा रखने के लिए काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। मेरे सफ़र के दौरान पहला पड़ाव अल्तत में था, जो 1100 साल पुराने क़िले और सकाफ़ती रवायात को महफूज रखने के लिए मशहूर गांव है। यहाँ मेरी मुलाकात मौसीकार मुजीब रज़्ज़ाक़ से एक कैफ़े में हुई, जहाँ से राकापोशी और डुरान की चोटियाँ दूर फासले में दिखाई दे रही थीं। हमसे चंद कदम दूर ही लीफ लार्सन म्यूज़िक सेंटर नामी स्कूल था, जहां वादी की रिवायती मौसीकी अगली नस्ल को सिखाकर जिंदा रखने की कोशिश की जा रही है। नजीब ने बताया कि हम मौसीकी पर बहुत इन्हिसार करते हैं, क्योंकि मौसीकी हमारी ज़िंदगी के हर हिस्से से जड़ी हुई है, चाहे अब काश्तकारी कर रहे हैं या फसल काट रहे हैं, हम रिवायती लोक गीत गाते हैं। नौजवान नस्ल उसके बारे में नहीं जानती थी, लेकिन अब वो जान रहे हैं कि सकाफ़त की रूह क्या है। मौसीकी का ये मरकज़ 2016 में कायम किया गया, लेकिन नजीब का कहना है कि इसका असल आगाज़ इस वक्त हुआ जब ज़िया अल करीम ने बच्चों को पढ़ाना शुरू किया। आमतौर पर यहाँ मौसीकी को मशगले के तौर पर सीखा जाता है, लेकिन अल्तत के ज़िया अल करीम मौसीकी में डिग्री हासिल करने वाले पहले मकामी बाशिंदे थे जिनको कई आलात में महारत हासिल थी। 2022 में एक मोटरसाइकिल हादसे में अफसोसनाक हलाकत से कबल उन्होंने 100 से ज़्यादा तलबा को मौसीकी सिखाई। जब मुझे प्रैक्टिस रूम में लेकर गए, जो किसी मकामी घर जैसा था, मकामी तकिए कमरे की दीवारों के साथ मौजूद थे और तकरीबन 2 दर्जन तलबा भी। हुंजा एक लिबरल खित्ता समझा जाता है, जिसकी वजह यहाँ इस्माइली फ़िरक़े की अक्सरियत है। ये इस्लाम का एक मुतदिल फ़िरक़ा है जिसकी शनाख्त बर्दाश्त और ख़वातीन के हुकूक़ का प्रचार है। यहाँ लड़कियों की तालीम और उनके लिए खेलों की सरगर्मियों की हौसला अफजाई की जाती है और मुताद्दिद लड़कियां यूनिवर्सिटी आइस से भी आगे तक तालीम हासिल करती हैं। ऐसे ही माहौल की वजह से इस म्यूज़िक सेंटर में भी कई लड़कियां भी रुबाब थामे मौजूद थीं। 3 तलबा ने हर्प मौसीकी का नमूना पेश किया, जो मकामी हुंजा धुनों का नाम है, जिसमें एक लंबा और निस्बतन पतला रुबाब और साथ में छोटा ढोल बजाया जाता है। कुछ ही देर में कमरे में सेहर अंगेज़ मौसीकी गूंज रही थी, जिसने मुझे खुशी का एहसास दिलाया कि वस्ती हुंजा का रिवायती फ़न अभी जिंदा रहेगा। पुराने अल्तत की पथरीली गलियों से निकलकर मैंने कराकरम हाईवे के ज़रिए इस वादी के सबसे मशहूर मकाम की जानिब रुख किया। ये हुंजा बाला मकामी तौर पर गोजाल के नाम से जाना जाता है।
وسطی ہنزا جیسی ثقافت رکھنے والے گوجال میں مقامی لوگ واقعی زبان بولتے ہیں اور خیال کیا جاتا ہے کہ یہاں کے مقامی سینکڑوں سال قبل واخان کاریڈور سے اکر بسے تھے۔ ہائی وے کھلنے سے پہلے ہنزا کے ان دو علاقوں کے درمیان کئی دنوں کا سفر ہوا کرتا تھا۔ اب یہ صرف 1 گھنٹے کا سفر ہے جس میں نیلی رنگ کی عطا آباد جھیل نے مجھے علاقے میں خوش آمدید کہا۔ قدرتی نظر آنے والی یہ عطا آباد جھیل دراصل مصنوعی جھیل ہے جس کی پیدائش ایک سانحے کی وجہ سے ہوئی۔ 4 جنوری 2010 کو ایک سیلابی ریلے نے متعدد دیہات کو ملیا میٹ کرتے ہوئے ہنزا دریا کے پانی کا راستہ روک دیا تھا، جس کے نتیجے میں ایک مصنوعی جھیل مارز وجود میں آئی۔ پر آسائش ہوٹلوں میں گھری ہوئی اس جھیل کا نام بھی ایک ایسے گاؤں پر رکھا گیا ہے جو 2010 میں تباہ ہو گیا تھا۔ اب یہ ہنزا کی جدت کی علامت ہے، بالکل ایسے ہی جیسے قراقرم ہائی وے میں سفر کی آسانی کے لیے ہونے والی تبدیلیاں۔ چین پاکستان دوستی کے نام سے 5 سرنگیں 2015 میں مکمل کی گئی تھیں، جن کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ اب دنیا کے کسی مصروف شہر میں موجود ہیں، اتنے دور دراز علاقے میں نہیں۔ سڑک پر چند کلومیٹر کے سفر کے بعد مجھے بزلاج کیفے نظر آیا، جو خواتین کی ملکیت میں چلنے والا ریسٹورنٹ ہے اور ایسا کھانا فراہم کرتا ہے جس کی مجھے شدت سے طلب ہو رہی تھی۔ اکستانی خوراک مسالوں سے بھرپور ہوتی ہے، لیکن ہنزا کے روایتی پکوان میں مسالے صرف پودینے کے چند پتوں کی شکل میں ہی موجود ہوتے ہیں۔ ان میں یاک کا گوشت اور خوبانی کا تیل بکثرت استعمال ہوتا ہے۔ میں نے مول کا آرڈر دیا، جو مقامی دودھ، چینی اور سیب اور سرکے کی آمیزش سے بنایا جانے والا مقامی پنیر ہے۔ اس کے ساتھ غولمندی بھی منگوایا، جو دہی اور میوے سے بھری پتلی روٹی کا سینڈوچ تھا۔ ملیکہ سلطانہ اور راشدہ بیگم اس ریسٹورنٹ کی مالک ہیں، جنہوں نے مجھے بتایا کہ انہوں نے 2016 میں اس کا آغاز ان مقامی پکوانوں سے کیا تھا جو انہوں نے اپنی والدہ انانی سے سیکھے تھے۔ گلمت گاؤں میں شروع ہونے والا یہ ریسٹورنٹ اب قراقرم ہائی وے کے ایک خوبصورت موڑ پر واقع ہے۔ سلطانہ نے بتایا کہ مقامی پکوان کا رواج تقریباً ختم ہو چکا تھا، کیونکہ ہمارے بچے یہ کھانے نہیں پکا رہے تھے، کوئی نہیں پکا رہا تھا۔ پھر ہم نے آغاز کیا اور اب اور خواتین بھی شامل ہو چکی ہیں اور لوگ یہ کھانے آتے ہیں۔ مجھے علم ہوا کہ گوجال اور خصوصاً گلمت خواتین کے کاروبار کا مرکز ہے۔ پاکستان میں عموماً صرف 20% خواتین ہی کام کرتی ہیں، جو دنیا کے اعتبار سے کافی کم اوسط ہے، لیکن ہنزا وادی میں خواتین ریسٹورنٹ چلا رہی ہیں، دکانیں چلا رہی ہیں اور لکڑی کا کام تک کر رہی ہیں۔ سلطانہ اور راشدہ کے ریسٹورنٹ سے کچھ ہی دور جہاں میں نے پاسو کونس کو پہلی بار دیکھا، ایک اور مثال ملی۔ یہ کورگا نامی قالین کی فیکٹری تھی جسے خواتین ایک 400 سال پرانے گھر میں چلا رہی ہیں۔ میں یہاں داخل ہوئی تو 5 خواتین تصاویر اور بین الاقوامی ایوارڈ سے آراستہ ایک آرام دہ کمرے میں کام کر رہی تھیں، جس کی دیواروں پر مہارت سے بنے قالین سجے ہوئے تھے۔ شمیم بانو کورگا چلاتی ہیں اور وہ اسی گاؤں میں پیدا ہوئی تھیں۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم نے 1998 میں کام شروع کیا جب قراقرم ایریا ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن نے 30 خواتین کو تربیت دی۔ شمیم بھی اس تربیت کا حصہ تھیں اور آج ان کی فیکٹری قراقرم ہائی وے پر ایک مشہور سیاحتی مقام بن چکا ہے، جس کی مدد سے کورگا میں خواتین ایک جانب اپنے خاندانوں کے لیے روزگار کما سکتی ہیں تو دوسری جانب ایک قدیم فن کو زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ شمیم نے بتایا کہ ہمارے روایتی قالین کو واقعی زبان میں شارما اپلوس کہتے ہیں، جو یاک اور بکری کے بال سے بنتا ہے۔ یہ ہماری ثقافت میں صدیوں سے موجود ہے، تربیت ملنے سے بہت پہلے سے۔ اس ملاقات کے تقریباً 1 گھنٹے بعد وسطی ہنزا کی جانب واپسی پر پاسو کونس پیچھے رہ گئیں اور سڑک کے کنارے کندھوں پر لکڑی سے بنی روایتی ٹوکریوں میں گھاس لادے بزرگوں اور مویشیوں کو دیکھ کر یہ واضح تھا کہ ہنزا کی روایتی زندگی کا ایک اور حصہ بچا ہوا ہے۔ قراقرم ہائی وے ایک حیرت کدہ ہے، لیکن یہ مقامی لوگوں اور ہنزا کی ثقافت کے بغیر ادھوری ہوتی۔ جدید سرنگوں سے گزرتے ہوئے میں نے ہنزا وادی کی ثقافت کے روایتی محافظوں کے بارے میں سوچا، جن میں موسیقار اور فنکار بھی شامل تھے۔ میں صرف یہ امید رکھ سکتی ہوں کہ مستقبل میں یہاں آنے والے مسافروں کو بھی ان سے ملاقات کا موقع مل سکے گا تاکہ وہ قراقرم ہائی وے کا اصلی تجربہ حاصل کر سکیں۔